अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यसरनल कुरान नाम के आसान तफसीर का लेसन नंबर 2.222 है, यानी दूसरे सूरे का लेसन नंबर 222 और थीम है सूरह बकरा आयत नंबर 206। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले तिलावत, उसके बाद वर्ड बाय वर्ड एंड फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन, फिर तफसीर, आखिर में कुछ अहम पॉइंट्स, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। व इज़ा क़ील लहु इत्तक़िल्लाह अख़ज़तहुल इज़्ज़तु बिल इस्मि फ़हस्बुहु जहन्नम वला बि'सल मिहाद। वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन देखें। व इज़ा रूट वर्ड है अलिफ दाल अलिफ से, माने और जब, एंड व्हेन। क़ीला काफ वाव लाम से है, माने कहा जाए। इट इज सेड, लहू लाम से, माने उसको, टू हिम। इत्तकी वाव काफ या से, माने डर, फियर। अल्लाह अलीफ लाम हा से, माने अल्लाह, अल्लाह। अखज़तहु अलीफ खा दा से, माने उसे आमादा करे, टेक्स हिम। अल इज़्ज़तु आइन जा से, माने गुरूर, इज्जत, प्राइड। बिल इस्मी अलीफ मीम से, माने गुनाह पर, टू द सिंस। फहस्बुहु हा सीन बा से, माने तो काफी है उसको, देन एनफ फॉर हिम। जहन्नमु जीम हा नून मीम से है, माने जहन्नम, हेल। वला बिइसा बा अलीफ सीन से, माने और अलबत्ता बुरा है, एंड श्योरली एंड एविल। अल मिहाद मीम हा दा से, माने ठिकाना, द रेस्टिंग प्लेस। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। व इज़ा क़ील लहू, और जब कहा जाए उसको, इत्तक़िल्लाह कि अल्लाह से डर, अख़ज़तहुल इज़्ज़तु बिल इस्मी तो उसको गुरूर गुनाह पर आमादा करे, फ़हस्बुहु जहन्नम तो उसके लिए जहन्नम काफ़ी है, वला बि'सल मिहाद और अलबत्ता वो बुरा ठिकाना है। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। और जब कहा जाए उसको कि अल्लाह से डर तो उसको गुरूर गुनाह पर आमादा करे, तो उसके लिए जहन्नम काफ़ी है और अलबत्ता वो बुरा ठिकाना है। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। व इज़ा क़ील लहू, एंड व्हेन इट इज सेड टू हिम, इत्तक़िल्लाह फियर अल्लाह, अख़ज़तहुल इज़्ज़तु बिल इस्मी हिज प्राइड टेक्स हिम टू सिंस, फ़हस्बुहु जहन्नम देन हेल इज एनफ फॉर हिम, वला बि'सल मिहाद एंड श्योरली evil is the resting place। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। एंड व्हेन इट इज सेड टू हिम, फियर अल्लाह, हिज प्राइड टेक्स हिम टू सिंस, एंड हेल इज एनफ फॉर हिम, एंड श्योरली evil is the resting place। करंट आयत यानी सूरह बकरा आयत नंबर 206 इन कंटिन्यूटी है पिछली दो आयतों के साथ, यानी सूरह बकरा आयत नंबर 204 और 205 के साथ। तो इन तीनों आयतों को हम सिलसिलावार पढ़ते हैं ताकि इनकी कंटिन्यूटी हम समझ पाएं। और लोगों में से कोई ऐसा भी है, याद रखें यहाँ मुनाफिकीन का जिक्र आ रहा है, यानी हिपोक्रेट्स का जिक्र आ रहा है, कि उसकी बात तुम्हें भली मालूम होती है दुनियावी जिंदगी के उमूर में, और वो अल्लाह को गवाह बनाता है अपने दिल की बात पर, हालांकि वो सख्त झगड़ालू है। और जब वो लौटे तो जमीन में दौड़ता फिरे ताकि उसमें फसाद करे और तबाह करे खेती और नस्ल, और अल्लाह फसाद को नापसंद करता है। और जब कहा जाए उसको कि अल्लाह से डर तो उसको गुरूर गुनाह पर आमादा करे, तो उसके लिए जहन्नम काफ़ी है और अलबत्ता वो बुरा ठिकाना है। तफसीर आयत देखें। सबसे पहले आयत के पहले हिस्से पर हम फोकस करते हैं। व इज़ा क़ील लहू इत्तक़िल्लाह अख़ज़तहुल इज़्ज़तु बिल इस्म, और जब कहा जाए उसको कि अल्लाह से डर तो उसको गुरूर गुनाह पर आमादा करे। जब उसे यानी मुनाफिक को इख्तिदार हासिल होता है, यानी ज़मीन में कुछ पावर हासिल होता है, तो ज़मीन में फसाद बर्पा करता है, खेतों को गारत करता है, इंसानी नस्ल को तबाह करता है, तबाही व बर्बादी का दौर दौरा होता है। यानी जो सरकश है, जो मुनाफिक है, जब उसको इख्तिदार मिलता है, कुछ पावर में आता है, तो हर तरफ बर्बादी फैलाता है, खेतों को गारत करता है, हैवानात की नस्ल यहाँ तक इंसानी नस्ल को भी तबाह करता है, हर तरफ खून खराबा करता है, हर तरफ तबाही व बर्बादी मचाता है। ऐसे शख्स के सीने में शर व फसाद
اور کینے کا جو لاوا پک رہا تھا وہ پھوٹ کر باہر نکل آتا ہے۔ جب اس قسم کا شخص یہ سب کچھ کرنے لگتا ہے اور اسے نصیحت کی خاطر اللہ خوفی کی یاد دہانی کے لیے، اللہ کے غضب سے بچنے کے لیے اور اس محسن سے حیا کرنے کے لیے صرف یہ کہا جاتا اللہ سے ڈرو، اتق اللہ، تو وہ سخت بگڑتا ہے کہ کیوں اس کے سامنے جرأت کی گئی، یہ بات اسے کیوں کہی گئی، یہ تو بری چیز ہے۔ یعنی اس کے شر کو دیکھتے ہوئے اگر کوئی اسے یہ کہے کہ تو اللہ سے خوف کر، اپنے محسن سے حیا کر، گناہوں کا راستہ چھوڑ دے، تو اس کا غرور اور اس کا تکبر اس نصیحت پر بگڑ جاتا ہے، تو وہ اپنے غرور اور تکبر کے سبب اس نصیحت پر مزید بگڑ جاتا ہے اور سامنے والے سے حجت کرنے لگتا ہے، بلکہ اس کا دشمن ہو جاتا ہے۔ اسے نیکی کی طرف متوجہ کرنے والے ہیں کون؟ اس پر اعتراض کرنے والوں کو جرأت کیسے ہوئی؟ کیا یہ لوگ اسے ہدایت دے رہے ہیں؟ یعنی دوسروں کو، حق پر رہنے والوں کو رذیل سمجھتا ہے، کم تر سمجھتا ہے، کم درجہ سمجھتا ہے، تو ان کی اچھی بات بھی اس کو اپنے غرور کے سبب بری لگنے لگتی ہے۔ چنانچہ اسے اپنے وقار کا خیال حق پر نہیں، انصاف پر نہیں، بھلائی پر نہیں، بلکہ گناہ پر جما دیتا ہے۔ یعنی اس کا غرور، اس کا تکبر اس کو مزید گناہ پر جما دیتا ہے، پہلے سے زیادہ وہ گناہ کرنے لگتا ہے، گناہ پر اور زیادہ اسٹرانگ ہو جاتا ہے۔ وہ جرم کو عزت سمجھنے لگتا ہے، خطا کو ثواب سمجھتا ہے، گناہ کو نیکی تصور کرتا ہے اور حق کے مقابلے میں اکڑ جاتا ہے۔ یعنی ہر غلط بات کو وہ صحیح سمجھنے لگتا ہے، زیادہ سے زیادہ گناہ کرتا ہے اور سمجھتا ہے کہ وہ صحیح کام کر رہا ہے۔ گردن فرازی کرتا ہے، یعنی گردن کو اکڑا لیتا ہے، بلند کر لیتا ہے غرور میں، اللہ کے مقابلے میں بڑی ڈھٹائی سے اتراتا ہے، یعنی اللہ کو، اللہ کی باتوں کو اپوز کرنے لگتا ہے، بلکہ اللہ کے مقابلے تکبر کر کے ڈھٹائی سے اترانے لگتا ہے۔ حالانکہ پہلے خود اس کی حالت یہ تھی کہ یہ اپنی نیک نیتی پر ہر وقت اللہ کو گواہ ٹھہراتا اور ہر وقت بھلائی، نیکی، یکسوئی اور حیا چشمے کا مظاہرہ کرتا۔ یعنی یہ وہی منافق ہوتا جو پہلے لوگوں سے میٹھی میٹھی باتیں کرتا اور اللہ کی جھوٹی قسمیں بھی کھاتا تاکہ لوگ اس کی باتوں پر یقین کریں، اور جب یہی شخص کو فساد کرتے ہوئے دیکھ کر کوئی صحیح کام کی نصیحت کرتا ہے، اللہ سے خوف کرنے کی نصیحت کرتا ہے، تو پھر یہ غصے میں بھڑک اٹھتا ہے۔ غرض ایسے لوگ تمہیں زندہ اشخاص کی صورت میں ہر دور میں ہر جگہ نظر آئیں گے۔ یعنی ایسی صفات رکھنے والے منافقین صرف اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہی نہیں تھے، بلکہ ہر دور میں رہے اور آج ہمارے دور میں بھی ہیں۔ ان صفات کفر پر جم جانے، گناہ کو وتیرہ بنا لینے، حق کے ساتھ دشمنی اختیار کرنے، سنگ دلانہ فساد برپا کرنے اور فسق و فجور پھیلانے، غرض ان سب صفات کے مقابلے میں اللہ کا صرف ایک ہی تعزیانہ آتا ہے، وہ ہے تعزیانہ عبرت۔ یعنی جو منافقین کفر پر جمے ہوئے ہیں، گناہ کو روٹین بنائے ہوئے ہیں، حق کے ساتھ دشمنی اختیار کیے ہوئے ہیں، انسانوں کی، حیوانات کی نسل کشی کرنے میں سنگ دلانہ رویہ اختیار کیے ہوئے ہیں، ہر طرف فسق و فجور یعنی گناہ پھیلانے کا کام کرتے ہیں، تو ایسی تمام برائیاں رکھنے والوں کے مقابلے میں اللہ کی طرف سے صرف ایک ہی سزا کافی ہے، ایک ہی کوڑا کافی ہے، یعنی جہنم کی آگ، جو اس خماج کے لوگوں کے لیے موضوع اور ان کے حالات کے مطابق ہے۔ اسی لیے فرمایا اللہ تعالیٰ اسی آیت کے دوسرے حصے میں، فحسبہ جہنم ولبئس المہاد، ایسے لوگوں کے لیے تو جہنم ہی علاج ہے جو بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ جہنم جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے، جہنم جس میں ایسے مفسدین کو الٹا کر کے گرایا جائے گا اور شیطان کا تمام لشکر اس میں الٹا کر کے گرایا جائے گا، جہنم جس کی آگ دل کو جلا ڈالے گی، جس کی جلن بجلی کی طرح دل سے چیخیں نکال دے گی، جہنم جو ہر چیز کو نیست و نابود کر دے گی، جلا کر راکھ کر دے گی، جہنم جس کے شعلے خوفناک و غضبناک ہوں گے، یہ جہنم میں اس منافق کا علاج ہے، یہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ تفسیر ابن کثیر سے کچھ پوائنٹس دیکھیں۔ ان بدکاروں کو یعنی منافقوں کو جب وعظ و نصیحت کے ذریعے سمجھایا جائے تو یہ اور بھڑک اٹھتے ہیں اور مخالفت کے جوش میں گناہوں پر آمادہ ہو جاتے ہیں۔ ان کے تعلق سے سورہ حد میں بھی آیت آئی ہے، وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ تَعْرِفُ فِي وُجُوهِ الَّذِينَ كَفَرُوا الْمُنكَرَ يَكَادُونَ يَسْطُونَ بِالَّذِينَ يَتْلُونَ عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا قُلْ أَفَأُنَبِّئُكُم بِشَرٍّ مِّن ذَلِكُمْ
अन्नार वअदहा अल्लाहु लज़ीना कफ़रू व बि'सल मसीर। अल्लाह ताला के कलाम की आयतें जब उनके सामने तिलावत की जाती हैं तो उन काफिरों के मुंह चढ़ जाते हैं और पढ़ने वालों पर झपटते हैं। सुनो, इससे भी बढ़कर सुनो, काफिरों के लिए हमारा फरमान जहन्नम का है जो बदतरीन जगह है। यहाँ भी यही फरमाया कि इन्हें जहन्नम काफ़ी है, यानी सज़ा में वो बदतरीन ओढ़ना बिछोना है। अहम नुकात देखें इस तफसीर के। इन तीनों आयत यानी सूरह बकरा आयत नंबर 204, 205 और 206 में मुनाफिकीन की सिफात सिलसिलावार बयान की जा रही हैं। मुनाफिक जब गुफ्तगू करता है तो झूठ बोलता है और अपनी बात पर यकीन दिलाने के लिए अल्लाह की झूठी कसमें भी खाता है। झगड़े और फसाद पैदा करने में वह अव्वल होता है, यानी जब उसको कुछ इख्तिदार दे दिया जाए तो फसाद पैदा करने से पीछे नहीं हटता। खून खराबा करता है, खेती और हैवानात की नस्लों को तबाह करता है। और जब इससे कहा जाता है कि अल्लाह से डर, फितने व फसाद से बाज आ, तो उसका गुरूर उसको सही रास्ता इख्तियार करने नहीं देता, उल्टा वो गुनाहों के रास्ते पर पूरी तरह चल पड़ता है। फिर अल्लाह के हुक्म से जहन्नम के अजाबों का पूरी तरह हकदार हो जाता है। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।